अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज मैं आपको एक ऐसे वली साहब की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो न चिल्ला काटे हुए थे, न कश्फ व करामात के दावेदार थे, बल्कि बेचारे तो सीधे सादे नमाजी आदमी थे, मगर किस्मत ने उन्हें ज़बरदस्ती का वली बना दिया। ये वो हस्ती हैं जिन्होंने न घोड़ा ढूंढने का कोर्स किया, न चोर पकड़ने की ट्रेनिंग ली, न सांप भगाने का डिप्लोमा किया, मगर हर दफ़ा इत्तिफाक ऐसा हुआ कि लोग समझे कि ये हजरत सब कुछ पहले से जानते हैं। और बेचारे की हालत ये थी कि खुद तो डर के मारे कांप रहे होते थे और लोग समझते थे मुराकबा चल रहा है, मुराकबा चल रहा है। तो आइए सुनिए एक ऐसे शख्स की दास्तान जिसे लोगों ने वली बनाया, बादशाह ने शाही वली बनाया और हालात ने बेचारे को मुस्तकिल परेशान रखा। ज़बरदस्ती का वली। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह था। एक दिन बादशाह का बेहतरीन घोड़ा इस्तबल से भाग गया। बादशाह ने सिपाहियों को घोड़ा तलाशने का हुक्म दिया। सिपाही घोड़े को तलाश करते करते जंगल में पहुंच गए। वहां एक शख्स नमाज पढ़ रहा था, लेकिन सिपाहियों को मालूम न हो सका कि वो नमाज पढ़ रहा है। उन्होंने उससे पूछा कि तुमने यहाँ जंगल में कोई घोड़ा देखा है? जवाब नदारद। उन्होंने कुछ देर रुक कर फिर सवाल किया। दूसरी जानिब से मुकम्मल खामोशी। सिपाहियों ने झुंझला कर तीसरी मर्तबा फिर पूछने का इरादा किया ही था कि उस शख्स ने दाईं जानिब सलाम फेरा। सिपाही ये समझे हमें इशारे से बता रहा है कि इस जानिब देख लो। वो दाईं जानिब गए तो घोड़ा मिल गया। सिपाही खुश हो गए और उन्होंने अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया कि ये शख्स कोई पहुंचा हुआ बुजुर्ग है जिसने बगैर देखे मुराकबा करके हमें बताया कि घोड़ा जंगल में दाईं जानिब गया है। कुछ अरसा मजीद गुजरा। बादशाह के सोने के बर्तन महल से चोरी होना शुरू हो गए। बादशाह ने फिर सिपाहियों की दौड़ लगवाई कि बर्तन तलाश करके लाएं, अगर नाकामी हुई तो सख्त सज़ा मिलेगी। सिपाही परेशान। अचानक एक सिपाही को जंगल वाला आदमी याद आ गया जिसने घोड़ा ढूंढने में मदद की थी। उसने बादशाह को उस शख्स से मुतालिक बताया कि वो कोई बहुत बड़ा वली है, उसने घोड़े से मुतालिक भी हमारी रहनुमाई की थी, अगर वो चाहे तो आपके बर्तन भी ढूंढ कर दे सकता है। बादशाह ने उसे पेश करने का हुक्म दिया। सिपाही उसे दरबार में ले आए। बादशाह ने बर्तनों की चोरी से मुतालिक बताया और उसे हुक्म दिया कि वो बर्तनों से मुतालिक भी बताए कि बर्तन कौन चोरी कर रहा है। उसने बहुत कहा बादशाह से कि हुजूर, आपके सिपाहियों को कोई गलत फहमी हुई है, मैं कोई वली नहीं हूँ, एक आम सा आदमी हूँ। सिपाहियों ने इसरार किया कि नहीं जनाब, ये अपनी विलायत छुपा रहा है, उसने जंगल में हमारी मदद की थी। बादशाह तो फिर बादशाह होता है। उसने उसे वार्निंग दे दी कि अगर कल सुबह तक तुमने बर्तनों की चोरी से मुतालिक न बताया तो तुम्हारा सर कलम। वो शख्स बड़ा परेशान हुआ। मौत के खौफ से रात के वक्त उसने अल्लाह ताला से मुनाजात शुरू कर दी कि या अल्लाह, मुझ पर रहम फरमा, और चोर को सामने ले आ। चोर असल में महल का एक मुलाजिम था। उसने सोचा कि देखूं तो सही कि जिस वली के जिम्मे बादशाह ने चोर को पकड़ने का काम लगाया वो क्या कर रहा है। उसने देखा कि वली साहब अल्लाह ताला से मुनाजात कर रहे हैं। उसके दिल में डर पैदा हो गया कि ये शख्स मुनाजात के जरिए चोर का पता न लगा ले। वो फौरन जाकर मुनाजात करते शख्स के पाँव में गिर गया कि मोहतरम, आप अल्लाह के वली हैं, वलियों के दिल नरम होते हैं, आप मेरे मुतालिक बादशाह को कुछ मत बताइएगा, बर्तन मैंने ही चोरी किए हैं। इस गैबी मदद के मिलते ही वली साहब शेर हो गए और चोर का कान पकड़कर पूछा कि बताओ कहाँ छुपाए हैं बर्तन। चोर ने बताया कि कब्रिस्तान में बूढ़े दरख्त के नीचे दफन किए हुए हैं। सुबह होते ही बादशाह ने वली को दरबार में तलब किया और बर्तनों से मुतालिक पूछा। वली साहब ने बादशाह को बताया कि जनाब, आपके बर्तन फलां जगह पर दफन हैं। बादशाह ने सिपाही भेजे और वाकई कुछ देर के बाद सिपाही बर्तन तलाश करके ले आए। बादशाह ने खुश होकर उस शख्स को शाही वली का खिताब दे दिया और उसे कहा कि आज से तुम यही महल में रहोगे। शाही वली बड़ा परेशान हुआ कि अभी तो इत्तिफाकन ये मामला हल हो गया है, आगे जाकर लाजमी बादशाह को मालूम हो जाएगा कि मेरे पल्ले कुछ नहीं है। इसी परेशानी में दिन गुजरते रहे। फिर एक दिन बादशाह के यहाँ पड़ोसी मुल्क का बादशाह मेहमान हुआ और बादशाह ने उसके सामने अपने शाही वली का जिक्र किया और उसकी बड़ी तारीफ़ें की। पड़ोसी मुल्क का बादशाह बड़ा मुतासिर हुआ और उससे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। बादशाह ने शाही वली को तलब कर लिया। पड़ोसी मुल्क के बादशाह ने टहलते हुए शाही वली से बतौर इम्तिहान पूछा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने क्या चीज़ पी है। शाही वली साहब बड़े परेशान हुए कि आज तो काम से गए, हाथ पांव ठंडे हो गए और दिल ही दिल में खुदा को याद करना शुरू कर दिया। पड़ोसी मुल्क के बादशाह साहब टहल रहे हैं और जवाब का इंतज़ार कर रहे हैं। अचानक शाही वली साहब ने देखा कि टहलते टहलते पड़ोसी मुल्क के बादशाह का पांव सुलगते हुए सिगार पर पड़ने लगा है।
شاہی ولی نے زور زور سے آواز لگائی، حضور سگار، حضور سگار۔ ولی صاحب نے تو سگار کی آواز اس لیے لگائی کہ بادشاہ کا پاؤں سلگتے ہوئے سگار پر آ کر جل نہ جائے، اور بادشاہ یہ سمجھا کہ اس نے میرے سوال کا جواب دیا، کیونکہ کچھ دیر پہلے دونوں بادشاہ باتیں کرتے ہوئے سگار سے شغل کر رہے تھے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر ولی صاحب کو گلے لگایا اور داد دی۔ پڑوسی ملک کے بادشاہ نے بھی خوش ہو کر اپنے گلے کا ہار تحفے کے طور پر شاہی ولی صاحب کو عنایت کر دیا۔ ولی صاحب اس زبردست اتفاق پر خوش بھی اور پریشان بھی۔ پریشانی اس بات کی کہ آج تو بچ گئے، آئندہ پتہ نہیں کس طرح کے امتحانات کا سامنا کرنا پڑے۔ شاہی ولی صاحب کا ایک دن بڑی پریشانی اور ڈپریشن میں گزرنے لگا کہ کسی بھی وقت بادشاہ کی طرف سے نئی فرمائش نہ آ جائے۔ اسی ڈپریشن میں ایک دن اس نے فیصلہ کیا کہ میں بادشاہ کو بڑے دربار میں تھپڑ مارتا ہوں، یا تو بادشاہ اس بدتمیزی پر مجھے فوراً قتل کرنے کا حکم دے دے گا اور یہ روز روز مرنے سے بہتر ہے، یا مجھے اپنے دربار سے نکال دے گا۔ ولی صاحب گئے اور جا کر بادشاہ کو بڑے دربار میں تھپڑ رسید کر دیا۔ بادشاہ کا تاج سر سے اتر کر دور جا پڑا۔ بادشاہ اور درباری حیران کہ یہ کیا ہوا۔ حیرانی کے لمحات گزرے تو بادشاہ نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس گستاخ کو پکڑو اور سر قلم کر دو۔ اتنے میں وزیر جو بادشاہ کا تاج اٹھانے کے لیے جھکا ہوا تھا کہ چیختی ہوئی آواز آئی، بادشاہ سلامت سانپ، بادشاہ سلامت سانپ۔ بادشاہ وزیر کی طرف متوجہ ہوا تو دیکھا کہ تاج میں سانپ لپٹا ہوا ہے۔ غصے کی جگہ خوشی نے لے لی۔ بادشاہ سمجھا کہ ولی نے اصل میں مجھے تھپڑ نہیں مارا بلکہ تاج گرانے کے لیے ہاتھ چلایا تھا تاکہ تاج میں بیٹھا ہوا سانپ مجھے نقصان نہ پہنچائے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر ولی صاحب کو انعام و اکرام سے نوازا، اور ولی صاحب اس اتفاق پر مزید پریشان کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ مزید کچھ عرصہ گزرا، عید قریب آ گئی۔ بادشاہ نے سلطنت میں منابی کروا دی کہ عید کی نماز شاہی ولی صاحب پڑھائیں گے۔ ایک بڑے میدان میں انتظامات شروع ہو گئے۔ شرکاء کو گرمی سے بچانے کے لیے ایک عارضی چھت میدان پر دے دی گئی۔ عید کا دن آ پہنچا۔ ولی صاحب نے منصوبہ بنایا کہ نماز کے دوران جب تمام لوگ سجدے میں ہوں گے تو میں بھاگ جاؤں گا۔ نماز شروع ہو گئی۔ ولی صاحب سجدے میں گئے، پیچھے تمام لوگ بھی سجدے میں چلے گئے۔ ولی صاحب نے نماز چھوڑی اور بھاگ کھڑے ہوئے۔ لوگوں کو سجدے میں کافی دیر گزر گئی۔ پریشانی لاحق ہو گئی کہ کہیں حضرت ولی صاحب انتقال تو نہیں کر گئے۔ پہلی صف میں سے کچھ لوگوں نے سر اٹھا کر دیکھا تو امامت کا مصلی خالی تھا اور ولی صاحب دور ننگے پاؤں بھاگتے ہوئے دکھائی دیے۔ لوگوں نے سوچا کہ لازمی اس میں کوئی حکمت ہے۔ انہوں نے بھی ننگے پاؤں ولی صاحب کے پیچھے دوڑ لگا دی۔ ولی صاحب نے دیکھا کہ لوگ پیچھے بھاگے آ رہے ہیں۔ ولی صاحب نے بھی رفتار بڑھا دی۔ جیسے ہی لوگ عیدگاہ سے باہر نکلے تو عیدگاہ پر عارضی چھت جو ڈالی گئی تھی وہ دھڑام کی آواز کے ساتھ زمین پر آ گری۔ لوگوں نے سوچا کہ حضرت صاحب کو پہلے سے چھت گرنے کا علم ہو گیا تھا، اسی لیے وہ نماز توڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے اور ان کے پیچھے بھاگنے سے ہماری بھی جان بچ گئی۔ کچھ ہی دیر میں لوگ ولی صاحب تک پہنچ گئے اور ان کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ شاہی ولی صاحب نے سوچا کہ شاید میری قسمت میں شاہی ولی بن کر رہنا لکھا ہوا ہے، تو اسی لیے انہوں نے قسمت کا لکھا سمجھ کر اسے قبول کر لیا اور دوبارہ اس عہدے سے بھاگنے کی کوشش نہیں کی۔ تو محترمو، اس قصے سے ہمیں یہ سبق تو ضرور ملتا ہے کہ کبھی کبھی انسان کی قسمت اس کے علم اور قابلیت سے بھی تیز دوڑ لگاتی ہے، اور بعض اوقات لوگ ہمیں وہاں پہنچا دیتے ہیں جہاں پہنچنے کا ہم نے خواب بھی نہیں دیکھا ہوتا۔ ہمارے شاہی ولی صاحب کی ساری کرامات اصل میں خوف، اتفاق اور غلط فہمی کا شاہکار تھی۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، اللہ جب چاہے کسی کی بھی لاج رکھ سکتا ہے، اور جب چاہے بغیر پلاننگ کے بھی حالات کو ہمارے حق میں کر دیتا ہے۔ تو اگر کبھی زندگی میں آپ بھی کسی مشکل میں پھنس جائیں تو گھبرائیے مت، کیا معلوم اگلا اتفاق آپ کو بھی شاہی ولی بنا دے۔ اللہ ہم سب کو اصلی نیکی عطا فرمائے اور زبردستی کے ولی بننے سے محفوظ رکھے، آمین۔